अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम नजअलुल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति कल मुफ़्सिदीन फ़िल अर्दि अम नजअलुल मुत्तक़ीना कल फुज्जार। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हर किस्म की हम्द सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो हम सब का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम इमाम कायनात फ़ख्र मौजूदात हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात पर। इस आयत में अल्लाह ताला ने ईमान वालों का और अल्लाह के बागियों का इकट्ठा जिक्र फरमाया है और बताया है कि हम इन दोनों के साथ यकसां सलूक नहीं कर सकते। हमारे बनाए हुए निज़ाम का ये तकाज़ा है कि जो अच्छे लोग हैं उनको अच्छे लोगों की साफ में रखा जाए और जो बुरे लोग हैं उनको बुरे लोगों में शुमार किया जाए और अच्छों को उनकी अच्छाई का बदला दिया जाए और बुरों को उनकी बुराई का बदला दिया जाए। तो नाज़रीन, ये सूरह साद की 28 नंबर आयत है। इस पर हम आपके सामने कुछ अपनी मरूज़ात पेश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हक़ और सच कहने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और आपसे हस्ब साबक ये हमारी गुजारिश है कि हमारी इस गुफ्तगू को आप ख़ुद भी सुने और अपने अहबाब तक भी इसको पहुँचाएँ, शेयर करें, ताकि अल्लाह के दीन की, कुरान पाक की ये अच्छी और प्यारी बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। हो सकता है कि आपकी और हमारी ये छोटी सी कावश हमारी आखिरत में निजात का सबब बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं, अम नजअलुल लज़ीना, क्या हम बना देंगे उन लोगों को, आमनु जो ईमान लाए, व अमिलुस सालिहाति और नेक अमाल किए, कल मुफ़्सिदीना, उन लोगों की तरह जो ज़मीन में फ़साद करने वाले हैं, जो फ़सादी लोग हैं। अम नजअलुल मुत्तक़ीना, या हम बना देंगे मुत्तकी लोगों को कल फुज्जार, काफरों और फाजरों की तरह, बद करदारों की तरह, बेअमल लोगों की तरह, अल्लाह के नाफरमानों की तरह। यानी कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या हम इन लोगों को जो ईमान लाए और नेक अमल किए, इन लोगों की तरह कर दें जो ज़मीन में फ़साद करते फिरते हैं, या हम परहेज़गारों, नेकों और अल्लाह के फर्मा बरदारों को बद करदारों जैसा बना दें। यानी ये अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये मुमकिन नहीं, ये हमारे निज़ाम इंसाफ के ख़िलाफ़ है कि हम दोनों को एक जैसा रखें। ये अदल व इंसाफ की अल्लाह ताला ने दूसरी दलील बताई है। यानी ये आयत हर इंसान को उसके अच्छे और बुरे अमाल का बदला दिए जाने की ज़रूरत या आखिरत के क़याम पर एक अकली दलील है। सवाल ये है कि इसे रोज़े के सवाल ये है कि ए रोज़े आखिरत से इनकार करने वालों, ए अल्लाह के नाफरमानों, क्या तुम्हारे ख्याल के मुताबिक ये दुरुस्त है कि एक नेक इंसान को उसकी नेकी का कोई मुआवजा या बदला ना मिले, ना बदकार को उसकी बदकारी की सज़ा मिले? इस दुनिया में अगर कोई शख्स सारी ज़िंदगी दूसरों के हकूक़ गस्ब करता रहे और उन पर जुल्म और ज़्यादती करता रहे और इसी हालत में मर जाए तो उसे कोई सज़ा ना दी जाए,
یا ایک انسان خود تکلیف اٹھا کر دوسروں سے بلائی کرے اور ہمدردی کرتا رہے اور ساری زندگی دوسروں کے دکھوں کا مداوع کرتے ہوئے گزار کر فوت ہو جائے تو اسے اس کے نیک اعمال کا کچھ بدلہ نہ دیا جائے اور انجام کے لحاظ سے دونوں برابر ہو جائے؟ یہ کیا ممکن ہے؟ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ اور ظاہر بات ہے کہ اگر آخرت کا قیام اور انسان کے اعمال کا محاسبہ نہ ہو تو اس سے ایک تو اللہ کی حکمت اور اللہ کے عدل کی نفی ہو جاتی ہے، اور دوسرے یہ کائنات کا پورا نظام ایک بیکار اور اندھا نظام بن کر رہ جاتا ہے، اور جس سوچ کے تحت اللہ تعالیٰ نے اس نظام کو بنایا ہے وہ سوچ ہی ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، میں نے یہ نظام دنیا میں زندگی اور موت کا نظام اس لیے بنایا ہے کہ میں اپنے بندوں کو آزمانا چاہتا ہوں کہ کون ہے جو نیک کام کرتا ہے اور کون ہے جو برے کام کرتا ہے، اور آزمانے کا مقصد کیا ہے کہ جو نیک کام کرے گا اس کو نیکی کی جزا ملے گی اور جو برے کام کرے گا اس کو برے کی سزا ملے گی، اور یہی آخرت کا تقاضا ہے۔ قیامت کے دن جو پیشی کا دن ہے اس کا مقصد ہی یہ ہے کہ جس طرح انسان نے زندگی گزاری ہے اس کو اس کے مطابق اس کی جزا اور سزا ملے۔ اگر یہ کام نہیں ہونا تو پھر تو یہ ساری چیز ہی بیکار ہو گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یہی فرمایا ہے کہ ہم نیکوں کو نیکوکاری کی جزا اور بروں کو ان کی برائیوں کی سزا ہر قیمت پر ضرور دے کے رکھیں گے۔ اس لیے اس دنیا کو غنیمت جانتے ہوئے تمام لوگ اس زندگی میں اللہ کی خوشنودی، فرما برداری اور اس کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے گزارے، اور اللہ کی نافرمانی سے بچنے کے لیے اپنی زندگی کو گزارے، تاکہ کل قیامت کے دن اللہ کے ہاں ہم سب سرخرو ہو سکیں۔ تو اس لیے ہماری گزارش ہے، آپ سب لوگوں سے ہماری گزارش ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کو اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کے تحت مطابق ڈالیں، چلائیں، تاکہ کل ہم بھی اللہ کے نظام، اللہ کے سامنے، اللہ کی حضور سرخرو ہو سکے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔